अस्सलामुअलैकुम। एबीएन न्यूज़ के साथ मैं हूं आयशा फारूक। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का आगाज करें और आपको बताएं। अमेरिका का एक बार फिर ईरान पर फजाई हमला, ईरान के मुख्तलिफ शहर धमाकों से गूंज उठे। अमेरिकी सेंट्रल कमांड के मुताबिक हमला अमेरिकी वक्त के मुताबिक रात 8 बजे किया। ये कार्रवाई ईरान के इक़दाम का ताकतवर जवाब है। अमेरिकी अखबार के मुताबिक हमलों का मंसूबा तो हफ्तों तक जारी रह सकता है। इसराइल को भी हमलों में शामिल किया जा सकता है। अमेरिकी अखबार का दावा, अमेरिकी ओहदेदार के मुताबिक ईरान से मुज़ाकरात दोबारा शुरू करने का इरादा नहीं। वाशिंगटन की तवज्जो दीगर ऑप्शंस का जायजा लेने पर है। सख्त हमला करेंगे और उनको कुचल देंगे, ईरान को भरपूर जवाब मिलेगा। सदर ट्रंप का उर्दन में अमेरिकी फौजी अड्डे पर मिसाइल हमले का भरपूर जवाब देने का ऐलान। फॉक्स न्यूज से गुफ्तगू में सदर ट्रंप ने कहा, अमेरिकी फौज ने अचानक होने वाले हमले के बावजूद चंद ही मिनटों में ईरानी बैलिस्टिक मिसाइलों को हदफ तक पहुंचने से पहले तबाह कर दिया। रात के इराक में ईरान नवाज मिलिशियाओं के खिलाफ अमेरिका और सऊदी अरब की मुश्तरका कार्रवाइयाँ इराकी हुकूमत के ताउन से की गई। ईरान नवाज मिलिशिया ग्रोह दुनिया के लिए कैंसर है। ईरानी प्रॉक्सी ग्रुपों के खिलाफ मज़ीद सख्त इक़दामात और इंतबाहात पर भी गौर किया जा रहा है। ईरानी कौम की मुज़ाहमत, जुल्म और जबर के खिलाफ इस्तेकामत की एक दरख्शां अलामत है। काबीना इजलास से खिताब में ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने कहा, हुकूमत की अवलीन तरजीह अदारों की कारकर्दगी और मौसर नताइज में इजाफा है। तमाम ओहदे और जिम्मेदारी आवाम की खिदमत और उनके मसाइल के हल के लिए वक्फ होनी चाहिए। दुश्मनों के खिलाफ डट कर मुज़ाहमत करें और जुल्म और जबर के सामने ना झुकें। अगर हम खुद अपनी आवाम पर जुल्म करेंगे तो ये हमारी मुज़ाहमती पॉलिसी के सरासर खिलाफ होगा। अमेरिकी सेंट्रल कमांड ने ईरानी पाकिस्तानी इनकलाब का अपना हुर्मस को कंट्रोल करने का दावा मुस्तरद कर दिया। सेंटकॉम के मुताबिक अपना हुर्मस बैनुल-अक़वामी आबी गुज़रगाह है। हुर्मस में बहरी रास्तों के तयन का कोई इख्तियार पाकिस्तानी इनकलाब को हासिल नहीं। अपना हुर्मस में आज़ादाना और बिला रुकावट बहरी आमदोरफ्त बैनुल-अक़वामी कवानीन के तहत जारी है। अमेरिकी फौज की मामलत से तिजारती जहाज बदस्तूर अपना हुर्मस से गुजर रहे हैं। अमेरिकी सेंट्रल कमांड के मुताबिक मई के आगाज से अब तक 1000 तिजारती जहाज़ों और 50 करोड़ बैरल खाम तेल की महफूज नकल हमल में मामनत फ्राहम की गई है। तशद्दुद और बंदूक के जोर पर नशिस्तें जीतने वालों को अवाम मुस्तरद करते हैं। मुजफ्फराबाद श्रीनगर नहीं, वोट पर डाका डालने की इजाज़त हरगिज़ नहीं देंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की मुजफ्फराबाद में हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, जो कहते थे कश्मीर की जीत उनकी जेब में है, अवाम उनसे नफरत करते हैं। चौधरी यासीन के हल्के में 30 पोलिंग स्टेशन पर कब्जा किया गया, वीडियो शाहिद मौजूद हैं। अपनी तमाम नशिस्तें कानूनी और आईनी तरीके से वापस लेंगे। बिलावल भुट्टो ने कहा, सच और मुफाहमत कमीशन कायम किया जाए, हकाइक सामने लाए जाए। अगर हुकूमत से पीपल्स पार्टी का कोई फर्द कसूरवार निकला तो एहतसाब के लिए तैयार है। मुजफ्फराबाद में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब में कहा, नून लीग नस्ल दर नस्ल धांधली की पैदावार है, आज़ाद कश्मीर में धांधली नहीं करने देंगे। उनका पहला वज़ीर आला पंजाब भी धांधली ही की वजह से बना, उनका वज़ीर आज़म भी आरओ इलेक्शन की वजह से बना। ये लोग फार्म 47 की बुनियाद पर इक़्तिदार में बैठे हैं। जहाँ अवाम के वोट की ताकत से हमें शिकस्त होगी, हम दिल से तस्लीम करेंगे। I am confident in the legal proof that I have, in the video evidence that I have, in the data from the polling stations जो उन्होंने कब्जा किया, कि मेरे पास उतना सबूत है कि कानूनी रास्ते से मुझे इंसाफ मिलना चाहिए। मुस्लिम लीग ने अकेला ये धांधली किया। अगर इलेक्शन कमीशन या कोई और इनका ये धांधली में मुलव्वस नहीं है और मेरिट पे फैसला किया जाएगा तो मेरिट के मुताबिक, कानून के मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हक पे है और हमें अपनी सीट वापस मिलना चाहिए। पीपल्स पार्टी के धांधली के इल्जामात पर मरियम नवाज ने क़यामत का वक्त पूछ लिया। सोशल मीडिया पोस्ट में तंज करते हुए कहा, पीपल्स पार्टी जो धांधली की बारीक वारदात की मास्टर है, धांधली का रोना रो रही है। आपके पास कारकर्दगी होती, गवर्नेंस होती, आवाम के लिए एजेंडा होता तो दूसरों पर हमलों में वक्त ज़ाया न करते। सिंध में 17 साल हुकूमत के बावजूद बताने को कुछ नहीं था। अब धांधली का रोना नहीं, अपनी कारकर्दगी का जायजा लेना चाहिए। बिलावल भुट्टो आज़ाद कश्मीर में शिकस्त तस्लीम करें और सिंध की महरूमियाँ ख़त्म करने पर तो अच्छा दें।
آپ کو کبھی عوام کے ووٹ سے اقتدار نہیں، ہمیشہ خیرات میں اقتدار ملے۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن کی مسلم لیگ نون پر تنقید، کہتے ہیں مسلم لیگ نون کی حکومتیں متنازع انتخابات اور دھاندلی کے ساتھ اقتدار میں آئی ہیں۔ عوامی مینڈیٹ رکھنے والی قیادت ہی عوامی مسائل کا حقیقی احساس رکھتی ہے۔ کشمیر میں مبینہ دھاندلی سے متعلق کہا کہ پیپلز پارٹی کسی بھی صورت عوام کے مینڈیٹ پر سمجھوتہ نہیں کرے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے ٹویٹ کر کے پوچھا ہے کہ قیامت کب ہے؟ قیامت 2024 میں آئی تھی، پھر آپ کو خیرات میں حکومت دی گئی، آپ تنقید برداشت نہیں کر سکتی، مخالفین کو جیلوں میں ڈالتی ہیں۔ 2 سال ہوئے، کوئی پریس کانفرنس نہیں کی۔ ایک صحافی نے مریم نواز کی ویڈیو ٹویٹ کی تھی، اس کو گرفتار کیا گیا۔ پنجاب میں CCD کو ماورائے عدالت قتل پر لگایا گیا ہے۔ اسما بخاری کی پریس کانفرنس پر رد عمل میں کہا کہ اگر پنجاب اتنی ترقی یافتہ ہے تو لوگ روزگار کے لیے سندھ کیوں آتے ہیں؟ دفعہ حکومت جب ملی ہے نون لیگ کو دھاندلی کی طور ذریعے ملی ہے، کبھی ان کو جینوین مینڈیٹ نہیں ملا۔ یہ دھاندلی کی پیداوار، جب ان کی حکومتیں ہٹائی جاتی ہیں تو پھر کیا کہتے ہیں کہ ووٹ کو عزت دو، پھر ان کو ووٹ کی عزت یاد آ جاتی ہے، اور جب حکومت میں ہوتے ہیں تو بس ٹھیک ہے، پھر اپنی کرسی کو سارا دن چومتے رہتے ہیں۔ ایسے لیڈر کو ووٹ دو جو ہر مشکل حالات میں معاہدے کرے، بیگ بھرے اور بھاگ جائے ملک سے۔ آپ کی پارٹی نے کچھ نہیں کیا پاکستان کے لیے، آپ نے ترقیاتی اگر کام کیا ہے تو اس کا فیصلہ عوام نے کرنا ہے۔ 2024 کے انتخابات کو اٹھا لیں، پاکستان پیپلز پارٹی کے آپ ووٹ گننا شروع کر دیں، ہر بار جو ہے سیٹیں پلس ہوتی گئی ہیں۔ 2 سال ہو گئے زیادہ حکومت کو، پنجاب حکومت کو۔ چیف منسٹر پنجاب صاحبہ کی کوئی ایک پریس کانفرنس مجھے بتا دیں۔ پنجاب میں اس وقت انفارچونیٹلی آپ کی حکومت میں جس طریقے سے ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ کی آپ نے مثالیں قائم کی ہیں CTD ذریعے، اس کی مثال نہیں ملتی۔ اور اگر آپ سمجھتے ہیں یہ ٹھیک ہے تو پھر عدالتیں بند کر دیں ساری۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری نے کہا ہے کہ بلاول بھٹو مسلسل 3 انتخابات میں وزارت عظمیٰ کے امیدوار رہے مگر کامیاب نہیں ہو سکے۔ بیورو چیف لاہور حیدر کھرل سے خصوصی گفتگو میں انہوں نے بلاول بھٹو اور شرجیل میمن کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ آزاد کشمیر کو مقبوضہ کشمیر کہنا کسی پاکستانی کے لیے قابل قبول نہیں، جبکہ مریم نواز مستقبل میں پاکستان کی وزیر اعظم بنیں گے۔ اسپیشل پروگرام کے ساتھ میں ہوں حیدر کھرل، اور آج خصوصی طور پر ہمارے ساتھ موجود ہیں وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری صاحبہ۔ ان سے پروگرام کا آغاز کرتے ہیں۔ میڈم بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ میڈم سیاست بڑی گرم ہے آج کل، کیا کہنا چاہیں؟ آپ لوگ بڑے خوش ہو رہے ہیں نا، آپ لوگ کی ریٹنگ شیٹنگ آ رہی ہے، ایک ادھر سے پنچ پڑا ہے، دوسرا ادھر سے وہ ہو رہا ہے۔ ہم تو خیر لحاظ کر رہے ہیں ابھی بھی۔ جس طرح کی زبان اور جس طرح کی باتیں دوسری سائڈ سے کی جا رہی ہیں، ابھی ریسٹرین کا مظاہرہ کی جا رہی ہے کیونکہ لیڈرشپ کی طرف سے اجازت نہیں ہے، لیکن صبر بھی ایک لمٹ تک ہوتا ہے۔ آئی ہوپ کہ وہ جگہ نہ آ جائے جو ایک سیچوریشن پوائنٹ ہوتا ہے اور بالکل ہی اس کے بعد پھر کام خراب ہو جاتا ہے۔ میڈم یہ حالات پیدا ہوئے کیوں ہیں؟ وہ تو آپ پیپلز پارٹی تو آپ کی تھا۔ بلاول بھٹو صاحب کی جو فرسٹریشن ہے، جو ان کا ڈپریشن ہے، وہ بیچارے پچھلے کم از کم 3 الیکشنوں سے وہ وزیر اعظم بننے نکلے ہوئے ہیں، لیکن وہ وزیر اعظم نہیں بن پاتے، اور ان کے وہ کئی دفعہ وہ پنجاب کو کھڑا کرنے آئے ہیں، پنجاب کا قلعہ فتح کرنے آئے ہیں، تخت لاہور گرانے آئے ہیں، لیکن وہ کچھ بھی نہیں کر پاتے۔ سو ان کو جو ہے وہ انوکھا لاڈلا کھیلن کو مانگے چاند والی بات ہے۔ ان کا دل چاہا کہ ان کی نظر پڑ گئی گلگت بلتستان کی طرف، تو انہوں نے کہا کہ جی اب تو مجھے یہاں گورنمنٹ چاہیے ہر صورتحال میں۔ اب وہ بے شک جو ہے وہ IPP کے ساتھ اب میں گورنمنٹ بنائی انہوں نے، اب اس کے اوپر کچھ نہ کہا جائے تو بہتر ہے۔ اس کے بعد اب یہ کشمیر کے اوپر جو ہے وہ ان کا خیال یہ ہے کہ وہ اتنی مقبول پارٹی ہیں، وہ اتنے کارنامے سر انجام دیے ہیں 18 سال سے ایک صوبے کے اندر، کہ اس کی کارکردگی سے امپریس ہو کے اب تمام صوبوں کو، گلگت بلتستان کو، کشمیر کو، پنجاب کو، سب کو سندھ بن جانا چاہیے۔ اچھا، مختلف حلقوں میں یہ بھی بات کی جاتی ہے کہ گلگت میں نون لیگ حکومت بنا سکتی ہے، لیکن آپ نے کیوں نہیں بنی؟ ہم نے وہ جو ہمیشہ سے نون لیگ کا ایک پرابلم ہے، جس کو میں پرابلم کہتی ہوں بائی دی وے، وہ جو ہے نا اعلیٰ ظرفی اور اخلاقی اقدار اور سیاسی اقدار، جو ہمیشہ پتہ نہیں ہمارے لیے رہ گئی ہیں نون لیگ کے لیے، کہ میری لیڈرشپ جو ہے اس نے مبارکباد بھی دی، انہوں نے ان کو حکومت بنانے کی دعوت بھی دی۔ ہم IPP کے ساتھ حکومت نہیں بنا سکتے تھے، بالکل بنا سکتے تھے، لیکن ان کی سیٹیں چند ہی ہم سے زیادہ تھیں، تو کہا کہ چلو ان کو موقع دیں، لیکن اس طرح کا ظرف جو ہے وہ دوسری طرف سے نظر نہیں آیا، تو ظرف کی بات ہے۔ علیم خان صاحب کافی ایکٹیو ہیں، ان کی جماعت کشمیر میں حصہ لے گی، اس حوالے سے کہیں کہیں نظر آئی آپ کو پہلے
ان کے کینڈیڈیٹس ہیں کشمیر نہیں کینڈیڈیٹس ہیں اس میرپور ڈویژن میں تو آپ کو کہیں نظر نہیں آیا. کینڈیڈیٹ تھے, مقابلہ ہوا ہے کچھ مقابلہ نہیں, مقابلہ ظاہر ہے اچھی بات. وہ جس نے بیلٹ باکس اور پولنگ اسٹیشن ہی جلا دیا تھا, جو اس کو آج پیپل پارٹی ہم پہ ڈال رہی ہے. اچھا مزے کی بات یہ ہے کہ وہ فوٹیجز دکھا کے وہ کر کے وہ کہہ رہے ہیں وہ دیکھیں نا پولنگ اسٹیشن کو آگ لگا دی. ان کو یہ نہیں پتا کہ ان کے جو گلگت بلتستان کے تادی ہیں ان کے امیدوار نے آگ لگائی. اچھا میڈم, کشمیر میں جو حالات ہیں آپ کے سامنے ہیں, میں نے میرپور کا اچھا ادھر تو حالات بالکل ٹھیک تھے الیکشن والے دن, بعد میں حالات خراب ہوئے. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ حالات خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ یقیناً بہت سارے ایلیمنٹس ہیں جو پاکستان کے اندر خاص طور پہ کشمیر کے اندر حالات کو خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, جس میں انڈیا کی پراکسیز سر فہرست ہیں. اور یہ جو شرپسند گروپس اور گروہ پتہ نہیں کہاں سے نکل آئے ہیں اچانک سے, جو فنڈڈ بھی ہیں. اب تو ان کی بہت ساری ثبوت بھی سامنے آئے ہیں جس پہ بہت سارے لوگوں کی ٹیسٹمنیز بھی ہیں کہ جو ہے ان کو پیسے ملتے ہیں, ان کو فنڈ کیا جاتا ہے اور وہ آزاد کشمیر کے حالات جو ہیں وہ خراب کر رہے ہیں. سو اس لیے وہاں پر حالات کو برقرار رکھنے کی, لا اینڈ آرڈر کو کرنے کی پہلی ذمہ داری تو بلاول بھٹو صاحب کے وزیر اعظم کی ہے. جو مطلب عجیب بات یہ ہے, وزیر اعظم ان کا, پولنگ سٹاف ان کا, ریٹرننگ افسر ان کے, آر او ان کے, پریزائڈنگ افسر ان کے, پولیس ان کی, مطلب ساری دنیا ان کی. دھاندلی کس نے کی؟ نون لیگ نے. یار مارو مجھے خدائی قسم ہے, مطلب اس پہ یہی کہہ سکتے ہوں. اچھا بلاول بھٹو زرداری جس رستے پہ چل رہے ہیں, جس طرح کی باتیں کر رہے ہیں, تنقید بھی نون لیگ پر کافی کی جا رہی ہے, آپ کو لگتا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کا رستہ اختیار کر نظر نہیں آ رہا آپ کو؟ آپ ان کی بہن تو آج بغیر نام لیے کہا تھا, آپ نے خود نام لے لیا. ٹون, حرکتیں, باتیں, تقریر کا مٹیریل سارا وہی ہے. مطلب یہ دیکھیں نا, کل آزاد کشمیر کو مقبوضہ کشمیر کہہ دینا, یہ کسی پاکستانی کے منہ سے تو نہیں نکل سکتا, نہ کسی محب وطن پاکستانی جو ہے اس کے بارے میں سوچ بھی سکتا ہے. انہوں نے بڑا کنوینئنٹلی کہہ دیا, اور پھر اس کے بعد جو ہے انہوں نے ریاست کا مفاد نون لیگ کے مفاد سے جوڑ دیا. جس پہ میں نے آج پوچھا کہ جی گلگت بلتستان میں جو ہے وہ حکومت بنانا عین قومی مفاد ہی تھا نا, اس کو مطلب قومی مفاد ہی کہیں گے. یہ جو صدر مملکت, یہ گورنرز, یہ چیئرمین سینٹ, ڈپٹی اسپیکر نیشنل اسمبلی, یہ سارے قومی مفاد میں لیے ہوئے ہیں نا. اور اسی انتخابات کے نتیجے میں یہ حکومتیں وجود میں آئی تھی جنہوں نے لائن میں لگ کے آپ کو ووٹ ڈالیں. اگر آپ کو اتنا ہی اعتراض آج 2.5 سال بعد آپ کو آ گیا ہے, نظر آ رہا ہے, تو پہلے ان کے بارے میں سوچیں نا. آئینی عہدے ہمارے پاس رہنے چاہیے, وہ بالکل ٹھیک ہے, وہ لیجیٹیمیٹ ہے, باقی سب غلط ہے. مطلب اور آج وہ عجیب بات ہے, پہلے تو شجیل میمن صاحب جو ہیں وہ کبھی سویٹر پہنی ہوئی ٹویٹیں کر دیتے ہیں پٹی سیدھی. آج انہوں نے کہا کہ جی وہ مینڈیٹ جب بٹ رہا تھا 2024 میں سی ایم کی اس ٹویٹ کے اوپر, قیامت تب آئی تھی. تو بندہ پوچھے تمہارا سندھ کا مینڈیٹ بھی تو تبھی بٹ رہا تھا نا, پھر اس کا بھی وہی اس کا اعتراف کریں کہ آپ کا مینڈیٹ بھی ایسے ہی بٹا ہے. پھر چوتھی دفعہ آپ وہاں پہ باری لے رہے ہیں, قبضہ اپنے کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. آپ ذرا سندھ کو آزاد کرائیں نا, انٹیریئر سندھ کو پولیس سے, پھر ذرا وہاں پہ ووٹ دلوا کے دیکھیں. اور وہ آپ کو پتہ ہی ہے نواب شاہ کی اپنی سیٹ کے اوپر بائی الیکشن ہو تو امیدوار ہی غائب کر دیے جاتے ہیں. ہم تو ایسا الیکشن لڑتے ہیں نا پیپل پارٹی والے. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں, آزاد کشمیر الیکشن کمیشن نے پہلے مرحلے کے انتخابات کا سرکاری نتیجہ جاری کر دیا. میرپور ڈویژن کی تمام 13 نشستوں پر کامیاب امیدواروں کا باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری. نوٹیفیکیشن کے مطابق LA1 سے اظہر صادق, LA2 سے چوہدری قاسم مجید, LA3 سے چوہدری یاسر سلطان, LA4 سے رخسار احمد, LA5 سے وقار احمد نور, LA6 سے محمد رزاق چوہدری, LA7 سے طارق فاروق, LA8 سے ظفر اقبال ملک, LA9 سے عمیر نعیم, LA10 سے چوہدری یاسین, LA11 سے محمد آصف, LA12 سے چوہدری ریاست خان اور LA13 سے ایاز احمد کو کامیاب قرار دیا گیا ہے. ویلکم بیک. آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں, خاتون اول اور رکن قومی اسمبلی آصفہ بھٹو کو JPMC میں مجوزہ جامع اسٹروک سینٹر کے قیام سے متعلق بریفنگ دی گئی. بریفنگ میں بتایا گیا کہ سندھ میں روزانہ فالج کے تقریباً 500 نئے کیسز رپورٹ ہوتے ہیں, جن میں سے 50 مریضوں کو انتہائی خصوصی نگہداشت کی ضرورت پیش آتی ہے. آصفہ بھٹو کو آگاہ کیا گیا کہ سندھ میں اس وقت جامع اسٹروک سینٹر کی کمی ہے, جس کے باعث بر وقت اور مؤثر علاج میں مشکلات کا سامنا ہے. خاتون اول نے جامع اسٹروک سینٹر کے فوری قیام کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے پاکستان اسٹروک انیشیٹو, پیشنٹ اینڈ فاؤنڈیشن اور JPMC کی مشترکہ کاوشوں کو سراہا.
वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का अजीम सूफी बुजुर्ग और शायर शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई के उर्स के मौका पर पैगाम। कहा, शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई सिंध धरती की पहचान है। शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई सिंध धरती के अजीम सूफी बुजुर्ग और शायर हैं। उन्होंने अमन, मोहब्बत और भाईचारे का दर्स दिया। शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई ने इंसानी खिदमत को सबसे आला करार दिया। उनकी तालीमात हमारे लिए मशअल राह हैं। शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई का कलाम दिलों को जोड़ता है। शाह जोड़ सालों पूरी दुनिया के लिए एक अनमोल तोहफा है। चेयरमैन मतरूका वक्फ अमलाक बोर्ड कमर अल-ज़मान की जानिब से साबिक सेक्रेटरी फरीद इकबाल के एहसास में अलविदाई तकरीब मुनक्किद की गई है। चेयरमैन कमर अल-ज़मान ने फरीद इकबाल की तकरीबन 2.5 साल खिदमत को सराहते हुए कहा कि उन्होंने अपनी जिम्मेदारियां पेशावराना अंदाज में अंजाम दी और उनकी खिदमत हमेशा याद रखी जाएंगी। फरीद इकबाल ने चेयरमैन बोर्ड अफसरान और मुलाजमीन का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि मतरूका वक्फ अमलाक बोर्ड में खिदमत अंजाम देना उनके लिए एक यादगार तजुर्बा रहा। तकरीर के अख्ताम पर चेयरमैन कमर अल-ज़मान ने फरीद इकबाल को तारीफी शील्ड पेश की और उनके लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। सऊदी अरब ने पाकिस्तान का $5 अरब से ज़ायद का कर्ज रोल ओवर कर दिया। सऊदीया ने पाकिस्तान को ये कर्ज 3 माह के लिए मुत्तहिदा अरब अमारात की अदायगियों के लिए दिया था। ज़राए के मुताबिक सऊदी अरब ने पाकिस्तान का कर्ज 3 साल के लिए रोल ओवर किया। सऊदी अरब ने पाकिस्तान को ये कर्ज 3 माह के लिए यूएई की अदायगियों के लिए दिया था। ज़राए के मुताबिक सऊदी अरब ने पाकिस्तान का कर्ज 3 साल के लिए रोल ओवर किया। सऊदी वज़ीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान की व्हाइट हाउस में नायब अमरीकी सदर जेडी वेंस से मुलाकात। खिते की मौजूदा सूरत हाल समेत अहम आलमी अमूर पर तबादला ख्याल। अमरीकी मीडिया के मुताबिक शहजादा खालिद बिन सलमान ने सऊदी वलीअहद का ईरान जंग और खिते की सूरत हाल से मुतालिक ख़ुसूसी पैगाम जेडी वेंस तक पहुँचाया। सऊदी वज़ीर दिफा ने कहा, नेतन्याहू ईरान के साथ कशीदगी बढ़ाना चाहते हैं, लेकिन सऊदी सफारतकारी और कशीदगी में कमी को ज़्यादा मौसर रास्ता समझता है और अपने दिफा को तरजीह देता है। लेकिन इराक में मौजूद ईरान नवाज ग्रुपों के मुमलिकत पर हमले रेड लाइन है। दुबई वीज़ा मसाइल का शिकार अफराद के लिए खुशखबरी। दुबई इमिग्रेशन ने अल अवीर में वीज़ा सेंटर कायम कर दिया। इमिग्रेशन सेंटर में मुतासर अफराद के मसाइल हल किए जाएंगे। दुबई वीज़ा मसाइल का शिकार अफराद के लिए खुशखबरी है। दुबई वीज़ा मसाइल का शिकार दुबई इमिग्रेशन ने अल अवीर में वीज़ा सेंटर कायम कर दिया गया है और इमिग्रेशन सेंटर में मुतासर अफराद के मसाइल हल किए जाएंगे। बताते चलें, दुबई वीज़ा मसाइल का शिकार अफराद के लिए खुशखबरी है और उनके लिए दुबई वीज़ा मसाइल का शिकार अफराद के लिए एक सेंटर कायम कर दिया गया है। मिस्री वज़ीर ख़ारजा की अमरीकी एलची स्टीव विटकोफ से टेलीफोनिक गुफ्तगू। खबर एजेंसी के मुताबिक दोनों रहनुमाओं ने खिते में कशीदगी कम करने की कोशिशों पर तबादला ख्याल किया। खुद मुख्तारी और बैनुल-अक़वामी कानून के एहतराम पर जोर दिया गया। अमरीकी मिल्कियत के गैस टैंकर पर ड्रोन हमले पर भी बातचीत हुई है। मिस्री वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर बदर अब्दुल आती का नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसाक डार को टेलीफोन। खिते की ताज़ा सूरत हाल पर गुफ्तगू, कशीदगी में कमी, मुज़ाकरात और सफारतकारी की ज़रूरत पर जोर। इसाक डार और मिस्री वज़ीर ख़ारजा का फ़लस्तीन की बिगड़ती सूरत हाल पर शदीद तशवीश का इजहार। दोनों रहनुमाओं ने क़सर मकबूजा मगरबी किनारे में काबिज़ अमरीकी फ़ौज की कार्रवाइयों, आबादकारों के निहत्ते फ़लस्तीनियों पर तशद्दुद और मस्जिद अक़सा की बेहुरमती की मसम्मत। दोनों वज़राए ख़ारजा ने फौरी जंग बंदी, बिला रुकावट इंसानी इमदाद की फ़राहमी और बैनुल-अक़वामी कानून के मुकम्मल एहतराम पर जोर दिया और इस्लामी ममालिक का इजलास बुलाने की उर्दन की तजवीज़ पर भी तबादला ख्याल किया। पाकिस्तान का दिफाई ताउन मुआहदे की कुवैती तौसीक का खैर मकदम। दोनों ममालिक के मज़बूत दिफाई ताल्लुकात में अहम संग मील करार। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक पाकिस्तान और कुवैत के दरमियान दिफाई ताउन मुआहदा जून 2023 में तय पाया था। मुआहदा दोनों ममालिक के दरमियान दिफाई और सिक्योरिटी ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देगा। मुआहदे के तहत फ़ौजी तरबियत, मुश्तरका मशक़, महारतों के तबादले को फ़रोग़ दिया जाएगा। पाकिस्तान और कुवैत के मुसल्लह अफ़वाज के दरमियान दाराजाती रवाबित मज़ीद मजबूत होंगे। पाकिस्तान और कुवैत बाहमी एतमाद और मुश्तरका मफादात की बुनियाद पर दिफाई ताउन को मज़ीद वसअत देंगे। प्रोग्राम सवाल से आगे में गुफ्तगू करते हुए पीपल्स पार्टी के रहनुमा और साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज़ अशरफ ने कहा, आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात से मुतालिक हमारे खदशात, तहफ़्फ़ुज़ात और एतराज़ात को जो लोग रोना धोना करार दे रहे हैं, उनसे कहना चाहता हूँ कि इस रोने धोने का कोई बंदोबस्त कर लें, वरना आपका रोना धोना हमेशा के लिए होगा। हमारे इस
सच्चाई को, जो सच हम रखते हैं आपके सामने, जो सबूत पेश करते हैं, जो हम एतराज़ करते हैं, जो अपने ख़दशात बयान करते हैं, तो उसको अगर आप रोना धोते हैं तो मैं सिर्फ बड़े बड़े अदब से उनसे कहूँगा जिसने भी ये कहा है कि इस रोने धोने का कोई बंदोबस्त कर लें, वरना आपका रोना धोना जो है ना वो हमेशा के लिए होगा। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट्स के लिए देखते रहिए APN न्यूज़ कॉम की सोच।